बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू में ईरान डील पर शदीद इख्तलाफात। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के दरमियान ईरान के मामले पर सख्त इख्तलाफात सामने आए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ मुमकिन मुआहदे की बात की, जिस पर नेतन्याहू ने शदीद नाराज़गी ज़ाहिर की। इसराइल का मौक़िफ़ है कि ईरान को किसी किस्म की रायत देना ख़तरनाक होगा। नेतन्याहू ने वाज़ह किया है कि ईरान पर दबाव कम नहीं होना चाहिए। उधर ईरान ने भी यूरेनियम प्रोग्राम ख़त्म करने की खबरों को मुस्तरद कर दिया। तजियाकारों के मुताबिक अमरीका, इसराइल और ईरान के दरमियान एतमाद का शदीद बहरान पैदा हो चुका है। खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी के बायस नई जंग के खदशात भी बढ़ रहे हैं। सियासी हलकों का कहना है कि आने वाले दिन मशरिक़ वस्ता के लिए नहायत अहम साबित हो सकते हैं। ईरान ने अमरीकी दावे मुस्तरद कर दिए, मुज़ाकरात पर सवालात खड़े। ईरान ने अमरीका की जानिब से किए गए कई अहम दावों को खुलेआम रद्द कर दिया। ईरानी क़यादत का कहना है कि यूरेनियम हवाले करने या जौहरी प्रोग्राम महदूद करने पर कोई बात नहीं हुई। इस बयान के बाद खित्ते में जारी सफारती सरगर्मियों पर सवालात उठने लगे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया था कि ईरान के साथ मामलात आगे बढ़ रहे हैं, ताहम ईरानी हुकाम ने इन खबरों को गुमराह कुन करार दिया है। माहरीन के मुताबिक दोनों ममालिक के बयानात में वाज़िया तज़ाद पाया जा रहा है। इस सूरत हाल ने आलमी मीडिया और खलीजी ममालिक में भी बेचैनी पैदा कर दी है। सियासी मुबसरीन के मुताबिक इस तनाज़े से मुज़ाकराती अमल मज़ीद पेचीदा हो सकता है। इसराइल का सख्त मौक़िफ़, लबनान और ईरान पर कार्रवाई के इशारे। इसराइली हुकूमत ने अंदिया दिया है कि वो अपनी सिक्योरिटी पॉलिसी में नरमी नहीं करेगी। इसराइल का कहना है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो ईरान और लबनान में कार्रवाइयाँ की जा सकती हैं। इसराइली क़यादत ने जंगबंदी के इम्कानात को भी कमज़ोर करार दिए हैं। बयानात के मुताबिक इसराइल अपने दिफा के नाम पर किसी भी वक्त एक्शन ले सकता है। इसराइली हुकाम ईरान के जौहरी प्रोग्राम को मुसलसल ख़तरा करार दे रहे हैं। उधर खित्ते के कई ममालिक इस सूरत हाल पर तशवीश का इजहार कर रहे हैं। तजियाकारों का कहना है कि किसी भी नई कार्रवाई से पूरा खित्ता मुतासर हो सकता है। आलमी बरादरी दोनों ममालिक से तहम्मुल और मुज़ाकरात की अपील कर रही है। अमरीका की साख पर सवालात, डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी तनकीद की जद में। मशरिक़ वस्ता की हालिया सूरत हाल के बाद अमरीकी पॉलिसी पर शदीद तनकीद शुरू हो गई है। कई हलकों का कहना है कि अमरीकी बयानात और अमली इकदामात में फ़र्क नज़र आ रहा है। सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकियों और बयानात को भी मुख्तलिफ ममालिक संजीदगी से नहीं ले रहे। तजियाकारों के मुताबिक अब अमरीका की आलमी साख इस तनाज़ा में मुतासर हुई है। ईरान के सख्त रद्द-ए-अमल ने वाशिंगटन की हिकमत अमली को मज़ीद मुश्किल बना दिया है। सोशल मीडिया और आलमी मीडिया पर भी अमरीकी पॉलिसियों पर बहस जारी है। कुछ मुबसरीन का ख्याल है कि अमरीका अब बराह रास्त जंग से बचने की कोशिश कर रहा है, ताहम खित्ते में जारी कशीदगी ने आलमी अमन के लिए नए खदशात पैदा कर दिए हैं। मशरिक़ वस्ता में नई जंग के खतरात बढ़ गए। ईरान, अमरीका और इसराइल के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी ने नई जंग के खदशात को बढ़ा दिया है। माहिरीन के मुताबिक सूरत हाल किसी भी वक्त ख़तरनाक रुख अख्तियार कर सकती है। ईरान ने वाज़ह किया है कि वो दबाव में आकर अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेगा। दूसरी जानिब इसराइल मुसलसल सख्त बयानात दे रहा है। अमरीका भी सफारती कोशिशों के साथ साथ खित्ते में अपनी मौजूदगी बरकरार रखे हुए है। आलमी मंडियों और तेल की कीमतों में भी इस तनाज़े के असरात पड़ रहे हैं। सियासी मुबसरीन के मुताबिक मामूली गलती भी बड़े तसादम का सबब बन सकती है। दुनिया भर की नज़रें अब मशरिक़ वस्ता की बदलती हुई सूरत हाल पर मरकूज हैं। ईरान ने अमरीकी दावे मुस्तरद कर दिए, मुमकिन मुआहदा मुतनाज़ा बन गया। ईरान ने अमरीका के साथ मुमकिन मुआहदे से मुतल्लिक सामने आने वाली खबरों को मुस्तरद कर दिया। ईरानी हुकाम का कहना है कि मीडिया में चलने वाली बेशतर इतलात हकीकत पर मबनी नहीं। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा था कि ईरान और अमरीका के दरमियान इब्तदाई मुफाहमत तय पा गई है, ताहम ईरान ने वाज़ह किया है कि आपने हुर्मुज़ और जौहरी प्रोग्राम पर कोई समझौता नहीं होगा। ईरानी क़यादत के मुताबिक मुल्क अपनी बुनियादी शराइ से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं।
اس بیان کے بعد عالمی قیادت میں نئی بحث شروع ہو گئی ہے۔ سیاسی ماہرین کا کہنا ہے کہ خطے میں کشیدگی کم ہونے کی بجائے مزید بڑھ سکتی ہے۔ مشرق وسطی کی صورتحال اب بھی غیر یقینی کا شکار دکھائی دے رہی ہے۔ ٹرمپ کے بیانات پر سوالات، ایران نے پروپیگنڈا قرار دے دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حالیہ بیانات پر ایران نے سخت رد عمل دیا ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ امریکہ حقیقت سے مختلف تصویر پیش کر رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا تھا کہ دونوں ممالک کے درمیان پیش رفت ہو رہی ہے۔ ایرانی حکام نے ان دعووں کو سیاسی تشہیر اور میڈیا مہم قرار دے دیا۔ ایران کے مطابق جوہری پروگرام ختم کرنے یا یورینیم حوالے کرنے پر کوئی بات چیت نہیں ہوئی۔ اس معاملے پر عالمی مبصرین بھی مختلف آراء دے رہے ہیں۔ کئی تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ امریکہ خطے میں دباؤ کم دیکھنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب ایران اپنے موقع پر سختی سے قائم نظر آ رہا ہے۔ آبِ ہرمز پر ایران کا دو ٹوک موقف، پیچھے ہٹنے سے انکار۔ آبِ ہرمز کے معاملے پر ایران نے سخت اور واضح موقف اختیار کر لیا۔ ایران کا کہنا ہے کہ آبِ ہرمز اس کی اہم اسٹریٹجک پوزیشن ہے۔ ایرانی حکام کے مطابق یہاں سے گزرنے والے بحری راستوں پر ان کا کنٹرول برقرار رہے گا۔ رپورٹس میں کہا گیا تھا کہ ایران نرم رویہ اختیار کر سکتا ہے، مگر تہران نے انکار کر دیا۔ ایران نے واضح کر دیا ہے کہ وہ اپنی معاشی اور سیکیورٹی پالیسی تبدیل نہیں کرے گا۔ ماہرین کے مطابق اس بیان کے بعد تیل کی عالمی منڈی متاثر ہو سکتی ہے۔ خلیجی ممالک بھی اس پیش رفت پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ عالمی سطح پر خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کشیدگی مزید شدت اختیار کر سکتی ہے۔ اسرائیل کو ایران معاہدے پر تحفظات، خطے میں نئی بے چینی۔ اسرائیلی قیادت نے ایران اور امریکہ کے ممکنہ مذاکرات پر تشویش ظاہر کر دی۔ اسرائیل کا موقف ہے کہ ایران کے ساتھ کسی بھی نرمی سے خطے کی سیکیورٹی متاثر ہو سکتی ہے۔ رپورٹس کے مطابق اسرائیل ایران کے جوہری پروگرام کو بڑا خطرہ سمجھتا ہے۔ سیاسی ذرائع کا کہنا ہے کہ اسرائیل مذاکرات کے نتائج سے مطمئن نہیں۔ ادھر ایران نے بھی واضح کر دیا ہے کہ وہ دباؤ قبول نہیں کرے گا۔ اس صورتحال نے مشرق وسطی میں نئی بے چینی پیدا کر دی۔ تجزیہ کاروں کے مطابق اگر اختلافات برقرار رہے تو کشیدگی بڑھ سکتی ہے۔ عالمی طاقتیں اب اس بحران کو سفارتی طریقے سے حل کرنے کی کوششیں کر رہی ہیں۔ تیل کی منڈی اور عالمی سیاست پر ایران امریکہ تنازع کے اثرات۔ امریکہ اور ایران کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کے اثرات عالمی معیشت پر بھی پڑ رہے ہیں۔ تیل کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کے خدشات نے عالمی مارکیٹس کو غیر یقینی کی صورتحال سے دوچار کر رکھا ہے۔ کچھ رپورٹس کے مطابق ممکنہ معاہدے کی خبروں سے مارکیٹ کو مستحکم رکھنے کی کوشش کی گئی۔ ایران کا کہنا ہے کہ وہ اپنی معاشی شرائط پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ ماہرین کے مطابق اگر ایران عالمی منڈی میں مکمل طور پر تیل فروخت کرنا شروع کر دے تو قیمتیں کم ہو سکتی ہیں۔ دوسری جانب سرمایہ کار خطے کی سیاسی صورتحال پر مسلسل نظر رکھے ہوئے ہیں۔ امریکہ، ایران اور دیگر عالمی طاقتوں کے فیصلے عالمی معیشت کو متاثر کر سکتے ہیں۔ ٹرمپ نے بھارت کو بچانے کے لیے مارکو روبیو کو بھارت بھیجا۔ ٹرمپ کو پہلی بار احساس ہوا ہے کہ بھارت ان کے ہاتھ سے نکل سکتا ہے، اس لیے انہوں نے فوری طور پر مارکو روبیو کو بھارت بھیجا ہے۔ مارکو روبیو نے وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کی اور حالات سنبھالنے کی کوشش کی۔ بھارت ایران اور روس سے تیل نہ ملنے کی وجہ سے شدید معاشی بحران کا شکار ہے۔ امریکی وقت کی حد ختم ہونے کے بعد صورتحال مزید خراب ہو گئی ہے۔ بھارت کے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر تیزی سے کم ہو رہے ہیں اور روپیہ 150 سے 200 تک پہنچنے کا خدشہ ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نے قوم سے اپیل کی ہے کہ سونا نہ خریدیں، غیر ملکی سفر نہ کریں اور تیل کا استعمال کم سے کم کریں۔ امریکہ کو سب سے بڑا ڈر یہ ہے کہ اگر بھارت ڈالر چھوڑ کر یوان کی طرف چلا گیا تو چین کے ساتھ مل جائے گا۔ یہ ملاقات اس لیے بھی اہم سمجھی جا رہی ہے کہ بھارت اب برکس اور چین کے قریب آنے کا سوچ رہا ہے۔ امریکہ بھارت کو کھونے کا خطرہ برداشت نہیں کر سکتا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ کوشش کتنی کامیاب ہوتی ہے۔ بھارت کا ڈالر کو چھوڑنے کا خطرہ۔ بھارت نے امریکہ کو واضح پیغام دیا ہے کہ اب ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں بچا۔ تیل کی قیمتیں دگنی ہو چکی ہیں اور زر مبادلہ کے ذخائر ختم ہونے والے ہیں۔ اگر ڈالر کے ساتھ چلتے رہے تو روپیہ مزید گراوٹ کا شکار اور معیشت تباہ ہو جائے گی۔ اس صورتحال میں بھارت کو ڈالر چھوڑ کر دوسری کرنسی اپنانا پڑ سکتا ہے۔
ट्रंप को सबसे बड़ा खौफ यही है कि भारत युआन की तरफ गया तो चीन की ताकत बढ़ जाएगी। इसी डर की वजह से मार्को रूबियो को फौरी भारत भेजा गया। भारत ब्रिक्स ममालिक के साथ मिलकर नई करेंसी सिस्टम की तरफ जा सकता है। भारतीय वज़ीर आज़म का गुस्सा, इसराइल की अमेरिका को वार्निंग। भारत अमेरिका पर शदीद नाराज़ है कि ईरान के मामले पर पाकिस्तान को आगे करके धोखा दिया गया। इसराइल ने भी अमेरिका को खबरदार किया है कि अगर भारत को एतमाद में ना लिया गया तो अमेरिका इसे हमेशा के लिए खो देगा। मार्को रूबियो की मुलाकात में मोदी, जयशंकर और अजीत डोवल समेत तमाम बड़े लीडर मौजूद थे। सबकी सूरत हाल देखकर इनकी नाराजगी साफ नजर आ रही थी। अमेरिका भारत को तसल्ली दे रहा है कि हम तुम्हारे साथ हैं, लेकिन भारत का एतमाद टूट चुका है और हालात बहुत ख़राब हैं। इसराइल भी चाहता है कि भारत अमेरिका के साथ रहे। ये मुलाकात भारत को मनाने के लिए एक बड़ी कोशिश है। नाजरीन, अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद ख़बरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।